अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, आपको एक दफ़ा फिर प्रोग्राम में खुश आमदीद करता हूँ। मुफ्ती ज़ुबैर साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। यानी इस वक्त पाकिस्तान के अंदर अगर कोई शख्स हकीकी मानों में इस्लाम की और उलमा की जो तर्जुमानी कर रहे हैं, मैं तो इनको तर्जुमान इस्लाम कहता हूँ, तर्जुमान उलमाए हक़ कहता हूँ कि उसका किरदार मुफ्ती ज़ुबैर साहब अदा कर रहे हैं। तो मैं हैरान होता था कि मैं इनसे पूछता था, मुफ्ती साहब आप यार एक आपके पास वक्त कहाँ होता है कि आप एक चैनल का स्टूडियो है तारिक रोड पे, एक है चंडीगढ़ रोड पे, एक क्लिफ्टन में, एक वहाँ, एक यहाँ, तो आप एक वक्त में शाम का वो प्राइम टाइम होता है 7 से 9, तो आप कैसे मैनेज करते हैं? तो मुफ्ती साहब ने मुझे बड़ी अच्छी बात की। उन्होंने कहा भाई पहले करता था, पहले चला जाता था, अब बोलता हूँ जिसको प्रोग्राम करना है, जो 5-7 मिनट लेने हैं वो यहीं आ जाए यहीं आ जाए और यहीं मेरे कमरे में अब मुझसे जो है वो गुफ्तगू कर ले। तो मुफ्ती ज़ुबैर साहब माशाल्लाह हमारे दोस्त भी हैं। तो मुफ्ती साहब एक बात बताएँ कि उलमा से लोग जो है, अब जो हमारा जो स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटियों का जो लड़का है वो आजकल ब्रॉडकास्ट होती हैं यूट्यूब के ऊपर, सोशल मीडिया पे, और वो उसको देख रहा है और उससे इस्लाम सीख रहा है, और वो ज़्यादा इस किस्म के जो जिनका आप देखेंगे कि यानी ग्राउंड में कोई काम नज़र नहीं आएगा लेकिन वो सोशल मीडिया पे लगेगा भाई। तो क्या वजह है कि हमारा जो नौजवान तबका है वो उनसे ज़्यादा मुतासिर हो रहा है बनिस्बत जो उलमा माशाल्लाह यंग उलमा जो इमाम हैं मस्जिद के, उनसे इतना मुतासिर नहीं है या उनके पास जाता नहीं है, या क्या वजह है? इसमें उलमा का कसूर है? क्या वजह है कि क्या हम उस मसाइल को डिस्कस नहीं करते, एड्रेस नहीं करते, क्यों? देखिए, इस सिलसिले में मुफक्किर इस्लाम मौलाना सैयद अबुल हसन अली मियां नदवी रहमतुल्लाह अलैह की एक बात मुझे याद आती है। वो फरमाया करते, नदवा के फुज़ला से कहा करते थे, तुम लोग इस्लाम के मार्केटिंग मैनेजर हो, मगर आज इस्लाम की प्रोडक्ट का मार्केटिंग मैनेजर बड़ा कमज़ोर हो गया है। वो इस्लाम की हकीकी तस्वीर इंसानियत के सामने पेश नहीं करता, जिसकी वजह से कशिश और चार्म भी नहीं है। तो एतदाल की बात अगर की जाए तो दोनों तरफ से है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ उलमा को ही कसूरवार कहा जाए, अवाम का भी मामला है। यानी अवाम के अंदर भी अजीब व गरीब सूरत हाल ये कि उनका जहन ये कहता है कि मैं तो बन जाऊं 21वीं सदी का, जदीद हालात, जदीद मुल्क, जदीद तकाज़े, नए सारे तकाज़े, लेकिन मेरा जो इमाम साहब है ना वो पहली सदी का होना चाहिए। सही है कि नहीं? वो हालात से भी मुतासर ना हो, इन्वायरमेंट से भी मुतासर ना हो, वो किसी माहौल से भी मुतासर ना हो, कुछ भी ना हो। तो एक तो ये। दूसरे नंबर पर वो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, बल्कि कुरान के ज़ालिका मबलगुकुम मिनल इल्म, यानी मबलग इल्म या मबलग दुनिया क्या है। तो फर्स्ट प्रायोरिटी को उन्होंने दीन को छोड़ करके दुनिया को, दीन कितना तरजीहात में या आपको हम सबको पता है। हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत, ये तो हैं आवाम के मामलात। उलमा के मामलात ये हैं मुफ्ती साहब, आज भी मैं ये समझता हूँ संजीदा कौम की नब्ज पर हाथ रखने वाला मिजाज शनास फ़कीह और एक इमाम आज भी उसके इर्द गिर्द हमारे नौजवान पतंगों की तरह दौड़ते हैं, और उसको सराउंडेड बाई पीपल वो होता है इमाम, और वो लोगों ने उसको घेरा हुआ होता है। मैं वो सब ये मसला बता दें, ये मसला बता दें, ये बात, अच्छा आखिरी बात बता दें, यानी कोई तारीफ़ का पहलू ना सामने आ जाए, बल्कि ख़ुद हमारे साथ ये कई दफ़ा हुआ है कि हम कई सारी जगहों पर जाते हैं तो वहाँ पर वो जो हजरात होते हैं या जो नौजवान इलाके के होते हैं वो छोड़ते नहीं हैं, गाड़ी में बैठने तक, बाहर निकलने तक, रोड पर आने तक, एक सेकंड और मिनट के लिए छोड़ नहीं रहे। अच्छा आखिरी बात बता दें, आखिरी है कौन वो नौजवान हमारा स्कूल का, कॉलेज का, यूनिवर्सिटी का। मुफ्ती साहब आपने तो एक तारुफ बनाया ना जी, लेकिन आपका तो तारुफ हो गया, आप हर मसले के ऊपर डिस्कस करते हैं, आप सारे इश्यूज़ पे, तो वो नौजवान समझता है कि यार मेरे मसाइल का हल, जो मेरे इश्यूज़ हैं, मेरी प्रॉब्लम्स हैं आज की, वो मुफ्ती ज़ुबैर तो हल कर सकता है, मुफ्ती ज़ुबैर के पास तो वो पहुँचेंगे। लेकिन वो जब मस्जिद के इमाम के पास जाता है, वो जुम्मे की जब तकरीर सुन रहा होता है, तो वो कहता है यार इमाम साहब क्या बातें कर रहे हैं, मेरे क्या इश्यूज़ हैं, इमाम साहब क्या इश्यूज़ लेके बैठे। ऐसा है नहीं, ऐसे ही है। कौम के पेट में दर्द है, हम सर के दर्द की गोली दे रहे हैं, उनकी रिक्वायरमेंट कुछ और है, और हम क्या समझ। देखिए पूरा हफ्ता मेरे उस प्यारे नौजवान भाई को मीडिया ने, नेट ने, दाएं बाएं की इन्वायरमेंट ने, लोगों के तसव्वुरात ने, न्यूज़ फला चीज़ों ने उसके दिमाग में जहरीले शकूक के इंजेक्शन लगा दिए हैं, और वो भरते गए। हम ये समझते हैं कि 7 दिन के बाद मैं वही 35 साल से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जो किस्सा सुनाया करता हूँ जुम्मे की तकरीर में, मैं उससे पूरे के पूरे हफ्ते का इजाला कर लूँगा।
कैसे ये तलाफी हो सकती है। बिल्कुल सही। यानी हमारे एक साथी थे, वो ऐसे लतीफ़े के तौर पे कहते थे कि यार हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद ने एक मरतबा डाला था ना आग में, यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का समंदर का वाक़या एक मरतबा हुआ है ना, बार बार तो नहीं हुआ। कहा कि बचपन से हम वो बार बार हम सुनते हुए आ रहे हैं। तो असल बात ये है, कौम की ज़रूरत कुछ और है, हम कुछ और पेश कर रहे हैं। एक बात। दूसरा, मैंने आपको एक अपना एक छोटा सा वाक़या सुनाना है, मैं सुना देता हूँ। हम कराची में तारिक रोड पर ही एक मस्जिद है, जब मैं वहाँ पर गया तो वो जो हमारे इमाम साहब, अच्छा एक बात ध्यान में रखिए, मैं कभी भी वहाँ पर मौजूद उलमा या अइम्मा की तहकीर को नहीं लाने बिल्कुल देता हूँ। ऐसा उनकी नहीं। खिदमात है, हाँ। हमारे बड़े हैं, अल्लाह ताला ने उनको नहीं, जरिया मैं बनाया। इसलिए अभी जो अगला सवाल करूंगा ना, तो वो अभी बता देता हूँ, पहले आप अपनी बात कंप्लीट करें कि कोई उलमा का कोई कोर्स अगर आप शुरू करें, इतना माशाल्लाह जी आपका। जी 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 बिल्कुल सही कह रहे जी हैं। फरमाएं। अच्छा, तो मैं जब वहाँ पर गया तो आप हैरान होंगे कि एक मस्जिद के अंदर एक नौजवान ने मुझसे मसला पूछा, मुझसे प्राइस बॉन्ड की शरई हैसियत क्या है। ठीक है। अब प्राइस बॉन्ड की शरई हैसियत, उसके ऊपर वो साहब जो है, वो मैं बात करने लगा, जवाब दिले कि मुझसे पहले वो जो बेचारे ज़ईफ़ एक इमाम साहब थे, तो उन्होंने कहा छोड़े छोड़े ये सब काफिरों की साजिश है, ये यहूदियों की साजिश है। कि अब मैं भी चुप हो गया उनके अदब में, अब मैं क्या कहूँ, इसमें साजिश का क्या है भाई, एक प्रोडक्ट है, उसके ऊपर जो प्राइस मिलता है इन द लाइट ऑफ द कुरान और सुन्ना जायज़ है या नाजायज़ है, इंटरेस्ट की इन्वॉल्वमेंट उसके अंदर उसको एक्सप्लेन करें, उसको वो सेटिस्फाई करें। अब वो नौजवान का मसला स्टॉक एक्सचेंज, हाँ, बिल्कुल। शेयर्स, इंश्योरेंस, तकाफुल, प्राइस बॉन्ड, उसके ये मसाइल हैं। फिर इसके साथ साथ फ़िक़ही तौर पर, शरई तौर पर उसके बहुत सारे दिमागों के अंदर आजकल ये ऑनलाइन बिजनेस है हज़रत, ऑनलाइन बाइंग अमेज़न के मसाइल है, ऑनलाइन बिजनेस के, बाइंग सेल परचेज के बेशुमार मसाइल। तो आज अगर हमारे इमाम साहब को उन बातों की अलिफ बा कहीं पता नहीं होगा, तो फिर कैसे वो उनकी ज़रूरत को पूरा कर सकेगा। तो वही बात है, वो कुछ और कहते हैं, वो कुछ और सुनना चाहते हैं, उनकी ज़रूरत कुछ और है और हम यहाँ से कुछ और देना चाह रहे हैं। तो जाहिर है कि ये मैच नहीं हो रहा, जिसकी वजह से कम्युनिकेशन गैप हो रहा है। अब आम इसको आप ले लेना, अगर मैं आपके पास आता हूँ और मैं आकर के बात करता हूँ, मुफ्ती साहब मेरा मसला ये है कि मेरी फलां बीवी का या मेरे बहन का तलाक का मसला है, फ़र्ज़ करें, मैं आपसे तरह आप आगे से कहें कि कपड़ा कितने में बिकता है, आटे का क्या रेट चल रहा है, दाल का क्या है, फिर मैं दोबारा करवट लेकर आपसे पूछता हूँ कि मुझे इस वक्त जो करंट सिचुएशन है, मैं जिस टेंशन में आपके पास आया हूँ, मेरी बहन का ये मसला है, फिर आप कहें जी वो मिनरल वाटर कितने का, कोल्ड ड्रिंक की क्या बात है, तो मैं कब तक बैठूंगा। बेआईनी यही सूरत हाल है, कौम को ज़रूरत कुछ और है, हम कुछ और प्रोवाइड कर रहे हैं। तो एक तो ये बात, दूसरी बात एक और भी है, कॉन्सेप्ट ये बन चुका है कि उलमा बड़े सख्त होते हैं और इनके पास हर वक्त जेब में एक प्रोफार्मा तैयार है, कुफ्र का फतवा, फिस्क के फतवे का, दूर भगाने का, करंट लगा देने का, अपने से भगा देने का और अपने से बदजन और मुतनफर करने का, बल्कि वसल्ला बचाए बाज़ लोग इस्लाम और दीन से बदजन करने का। एक प्रोफार्मा तैयार है, फिस्क व फजूर का, कुफ्र का फतवा, नाम और वल्दियत का खाना खाली है। जब मौलवी साहब को ज़रूरत होती है वो फार्म के अंदर पुर कर देता है, बस वो उसके हवाले हम कर देते हैं। तो ये जो एक कॉन्सेप्ट है, इसको भी दूर करना है, नौजवान को करीब करना है। छोटा सा वाक़या, डिफेंस के अंदर में एक मरतबा था, तो वज़ू करके मैं बाहर निकला, मेरी नमाज़ रह गई थी, तो मैं नमाज़ पढ़ करके बाहर निकला, तो कुछ साथी नौजवान भाई वो सब क्रिकेट खेल रहे थे। उस क्रिकेट के खेलने के दौरान में वो सब इकट्ठे हो गए, उनका किसी मसले पे झगड़ा हो गया। उन्होंने कहा जी इमाम साहब से पूछते हैं। अब मैं ये दूर खड़ा मंजर देख रहा हूँ, तो वो जनाब अली जीन्स पहने हुए थे, दो लड़के, और जाहिर है कि उनके पैर को इतने ज़्यादा साफ भी नहीं होंगे, इसी हालत में अंदर चले गए। जब वो गए तो वो तो बड़े जज्बे के साथ गए, इस मसले का हल इमाम साहब। अंदर गए तो इमाम साहब ने अच्छा खासा उनको डांट डपट कर दिया और ऐसा डांटा, बेचारे छोटा सा मुंह लेकर के बाहर आए। और आने के बाद उन्होंने, एक ने बड़ी अजीब बात की, उन्होंने कहा भाई चलो चलो चलो, इमाम साहब तो कह रहे हैं तुम जहन्नम का चिकन टिक्का बनोगे, तुम जहन्नम का चिकन टिक्का बनोगे। मैं हंसा, फिर मैं करीब गया, वो पहचान भी गए, फिर उनको करीब करके उनसे बात की। तो ये करीब करना है ना, कौम को करीब करना है, नौजवानों को करीब करना है। ये बताएं कि आप अपने मदरसे के बच्चों को क्रिकेट खेलने देते हैं? क्यों नहीं, बिल्कुल। हम तो 2 घंटा मुर्गा बने थे क्रिकेट खेलने पे, 2 घंटा मुर्गा बने। तो आपके यहाँ बच्चों की ये स्पोर्ट्स की क्या एक्टिविटीज? स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज़ है। और कुछ और बातें बताऊँ, अच्छा। पिछले ज़माने के अंदर हमने अपने खुद बचपन में झीला है, बहुत सारे ऐसे इक़दाम थे जिससे नौजवानों को हम मदारिस से दूर करते थे। मसलन गंजा करना, मैं शदीद मुखालिफ हूँ। क्यों गंजा किया जाए? होता है गंजा? नहीं होता, मैंने ये कानून ख़त्म करवाया। अच्छा।
کوئی گنجا کرنے کا قانون ہمارے جامعہ میں اب نہیں ہے، بلکہ ہمارے استاد جی تو یہ کہا کرتے تھے کہ کلر ایسا ہرے والا نظر آنا چاہیے، مشین بھی قابل قبول نہیں ہے اس طرح جس کو وہ کہتے ہیں نا موسیٰ حلق پتہ ہے، تو یہ اس کی کیا ضرورت ہے؟ تو ہم نے یہ قانون ختم کر دیا۔ اسی طریقے سے اگر انگلش لینگویج طلبہ، ہم خود میٹرک پڑھا رہے ہیں، اسی طریقے سے ان کو سپورٹس کی، کھیل کی، ان کو فٹ بال کی، کرکٹ کی مکمل آزادی، ہاں چیزوں کی حد بندی ہوتی ہے۔ اچھا حل کی طرف آئے حضرت، آپ کے پاس اتنا بڑا نیٹ ورک ہے ماشاءاللہ، پاکستان میں اگر مفتی زبیر کوئی اعلان کرے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ پورے پاکستان میں بلکہ اب تو پوری دنیا میں ماشاءاللہ آپ کی آواز پہنچے گی، تو کیوں نہ آپ کوئی ایسا کورس شروع کریں جو ائمہ کے لیے ہو، جو ہمارے امام حضرات ہیں ان کے، کہ بھئی وہ کس طرح سے لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کریں، تو ایسا کوئی آپ کے ذہن میں ہے کوئی آئیڈیا؟ دیکھیں جو ہمارے اپنے دور حدیث کے طلباء ہیں ان میں تو ہم یہ کرتے رہتے ہیں، اور نکاح کا طریقہ کار، لوگوں کے ساتھ خدمت کا برتاؤ، اپنی اپنی مساجد میں ایک چھوٹا سا منی ٹرسٹ جو رفاعی خدمت کا، اچھا اس میں ہم ان کے کئی کانسیپٹ بھی دور کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہمارے ہاں بہت سارے مولوی صاحبان، ائمہ یا علماء کے ذہنوں میں جب بھی ہم کہتے ہیں سوشل ورکر بن جاؤ، فلاحی کام کرو، تو ان کے دماغوں میں آتا ہے یہ تو اس وقت کریں گے جب پیسہ ہو، تو ہم ان کے جواب میں کہتے ہیں پیسہ ہونا کوئی ضروری نہیں ہے، خلوص اخلاص کے ساتھ جو تن آور درخت آگے چل کر کے بنتا ہے وہ اللہ کی مدد سے بنتا ہے، آپ کریں۔ اور دوسرا بے شمار کام ایسے ہیں جس میں کوئی پیسہ خرچ نہیں ہوگا۔ آپ بتائیے یہ جو طلبہ جوتے سیدھے کر دیتے اس میں کون سا پیسہ ہے؟ تولیہ صابن پیش کرتے کون سا پیسہ خرچ ہے؟ بیمار کی عیادت میں کون سا پیسہ خرچ ہے؟ کسی مریض کی آپ نے تیمارداری کی، کون سا پیسہ اس کے اندر خرچ ہوا؟ آپ اپنے محلے کے وفات شدہ افراد کے لیے اجتماعی طور پر مدرسے کی ٹیم تعزیت کے لیے لے کر جائیں، اس میں بتائیے کون سا آپ کا پیسہ خرچ ہوا؟ قریبی موجود ہاسپٹل کے اندر جا کر مریضوں کی عیادت کے لیے طلبہ کی ٹیم تشکیل دیں، ان کی مدد کر دیں، ان کو سودا سلف لا دیں، ان کو کہیں جانا ہے کوئی، اس کے اندر کون سا پیسہ خرچ ہوتا ہے؟ تو یہ ہم کرتے ہیں۔ البتہ ائمہ کے لیے مخصوص ایک کورس، ہمارے استاد مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم کے داماد ہیں مولانا مفتی عبداللہ نجیب صاحب، آپ شاید جانتے ہوں گے، کچھ عرصہ پہلے آئے بھی تھے، انہوں نے ایک باقاعدہ ایک کورس ترتیب دیا ہے، اور اس میں انہوں نے نصاب بھی بنا لیا ہے اور اس کو شروع بھی کر لیا ہے اور حضرت سے اپروو بھی کروا لی ہے، کچھ اس میں تھوڑی سی میری بھی مدد شامل ہے، تو ہم اب اس کا پورا ایک نیٹ ورک بچھا رہے ہیں۔ ہم چاہ رہے ہیں کہ وہ ائمہ حضرات اس کے اندر وہ کریں جس میں ان تمام پبلک ڈیلنگ کے امور کے ساتھ ساتھ نماز پڑھانے کا طریقہ، اس میں قرات کے آداب، قرات لمبی کتنی کرنی ہے تو مختصر کتنی کرنی ہے، مفتی صاحب بہت ضروری ہے یہ بھی۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاؤں، صدر میں ابھی جو میرے ساتھ آئے تھے یہاں پر آپ کے اسٹوڈیو میں، ڈیوزبری کے مولانا شکیل فاروق صاحب، ایک واقعہ آج تک نہیں بھولتا، صدر کے اندر کراچی میں جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے ہم چلے گئے، یعنی رش میں تھے تو پہنچ گئے تو وہاں پر جمعے کی نماز کھڑی ہے، تو آپ کو پتہ ہے مساجد بعض اوقات چھوٹی ہوتی ہیں، روڈ پر شدید گرمی اور روڈ پر سارے نمازیوں کے پیر انتہائی جل رہے ہیں، ایسی صورتحال کے اندر امام صاحب نے سورۃ النبأ عما یتساءلون شروع کر دی، ماشاءاللہ۔ حالانکہ کیا امام صاحب جو سالہ سال سے ان کو نہیں پتا کہ سینکڑوں کی تعداد میں لوگ روڈ پر کھڑے ہیں اور کس حالت میں کھڑے ہیں اور نیچے صف بھی نہیں ہے؟ تو مقصد ہے کہ مجھے یاد آتا ہے ایک مرتبہ ہم حرم کے اندر تھے تو وہاں پر بارش چل رہی تھی، شدید بارش، سدیس صاحب کو اللہ جزائے خیر دے، کیسے ائمہ ہیں یہ حضرات، وہ آئے پہلی رکعت میں والعصر پڑھی، دوسری رکعت میں انا اعطیناک الکوثر، میں نے والدہ سے کہا قرآن میں اللہ نے اس سے چھوٹی کوئی صورت ہی نہیں رکھی تھی، ورنہ وہ پڑھ لیتے، ورنہ وہ پڑھتے، اور چند منٹوں میں نماز ختم۔ جیسے ابھی میں لاسٹ فرائیڈے آف جمعہ جو تھا مدینہ منورہ میں، بالکل مختصر سی پڑھائی انہوں نے، تو ایک تو یہ حضرت، دوسرا ایک اہم بات ہے، ماشاءاللہ ہم آپ کو سنتے ہیں ٹی وی پہ اور مختلف جگہوں پہ، آپ کبھی کوئی فرقہ واریت کی بات نہیں کرتے، آپ کوئی نفرت کی بات نہیں کرتے، اور تو حضرت یہ جو ایک پرسیپشن ہے کہ جو آپس میں جو مسالک ہیں یا مختلف فرقے ہیں ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے، ایک دوسرے کے اوپر کفر کے فتوے لگاتے ہیں، تو کیا اس کا، لوگ کہتے ہیں کہ اس کا جو سورس ہے، یہ جو علماء آپ کو نظر آتے ہیں ٹی وی پہ اور میڈیا پہ، سوشل میڈیا پہ، یہ وہ نہیں، اصل میں مدارس کے اندر ان کو کی ٹریننگ یہ ہوتی ہے، وہاں پہ پڑھایا جاتا ہے، یہ وہاں سے سیکھ کے، تو یہ کیا وجہ ہے کہ یہ جو اس وقت جو اتنی نفرت کی کیفیت ہے کم کیوں نہیں ہو رہی؟
میں اس سے ایگری نہیں کرتا. اچھا. میں سمجھتا ہوں کہ وہ عالم دین جو اوتھینٹک ہو، یعنی 8 سالہ 12 سالہ کسی بھی مسلک سے مدرسے کی چٹائیوں پہ رگڑے کھا کر تعلیم حاصل کرنے والا وہ فرقہ واریت نہیں پھیلائے گا. آپ پڑھاتے ہیں مدرسے میں، آپ کا مدرسہ ہے ماشاءاللہ، ہزاروں طلبہ وہاں پڑھتے ہیں، تو آپ کے ہاں یہ ٹریننگ ہوتی ہے؟ میں چاہتا ہوں ناظرین کو پتہ چلے ہم پڑھ کے آئے، ہم نے تو ایسا کوئی ماحول نہیں دیکھا. میں عرض کرتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ جو فرقہ واریت پھیلانے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے نا، وہ 2 چیزیں ہیں. پہلے ایک تھی، اب 2 ہو گئی ہیں. ایک چیز ہے پاکستان میں مفتی صاحب غیر مستند علماء کا مختلف مسجدوں میں امامت کے لیے مقرر ہو جانا. انٹیریئر کے علاقوں میں، بلوچستان میں، پنجاب کے دیہاتوں میں، خوزدار، پنجگور، خیبر پختونخوا کے علاقوں میں بے شمار سینکڑوں نہیں ہزاروں کی تعداد میں ایسی مساجد ہیں جن کے ائمہ مستند عالم ہی نہیں ہیں. 8-10 سال کا انہوں نے کورس ہی نہیں پڑھا. ڈاکٹر کے لیے ڈگری ضروری ہے، وکیل کے لیے ڈگری ضروری ہے، پائلٹ کے لیے ڈگری ضروری ہے، حکیم کے لیے ڈگری ضروری ہے، ٹیلر ماسٹر کے لیے ہونا ضروری ہے، کوک کے لیے ضروری ہے. لیکن آپ مجھے بتائیے، کیا پاکستان میں کوئی ایک ادارہ ہے جو امام مسجد کی ڈگری کو چیک کرتا ہو؟ آپ بتا دیجئے کوئی ہے؟ جس نے داڑھی رکھ لی، جس کو معاش کا مسئلہ درپیش، جس نے 10 صورتیں یاد کر لی، یہ تینوں کام اچھے ہیں. 10 صورتیں یاد کرنا بھی بہت اچھی بات ہوتی ہے، میں اس کی نفی نہیں کر رہا، نعوذ باللہ. اسی طریقے سے داڑھی رکھنا یہ بھی بہت اچھی بات ہے، لیکن کیا یہ امامت کے لیے اور مسلم امہ کی لیڈرشپ کے لیے کافی قوائف ہیں؟ ہرگز نہیں ہے. تو وہ وہاں پر ان مسجدوں کے اندر امام بنے ہوئے، ان کا منجن بکتا ہی نہیں ہے فرقہ واریت کے بغیر، نعروں کے بغیر ان کی بات مکمل ہی نہیں ہوتی. جب تک وہ گالیاں نہ دیں، برا بھلا نہ کہیں، لوگوں کو جذبات نہ بکیں. یہ میں کہہ کر کے کافی عرصے سے کہ بھائی وفاق المدارس کی سطح پر، لیکن ہمارے حکومت کی سطح پر ہوگا تو مسالک قبول نہیں کریں گے. لیکن جتنے مسالک ہیں کم از کم وہ یہ اعلان کر دیں کہ ہر مسجد کی کمیٹی والے اپنے ہاں کسی کو امام نہ مقرر کریں جب تک کہ اسی مسلک کے، کم از کم اسی مسلک کا وہ باقاعدہ اوتھینٹک سند کا ایک باقاعدہ ڈگری جاری نہ کرے اور دکھائے نہیں. دوسرے نمبر پر پاکستان میں موجود میڈیا. اچھا، میں اس پہ آنے والا تھا، میں سوال ہی آپ سے پوچھ لوں. ہم عام طور پہ دیکھتے ہیں کہ رمضان مبارک کا مہینہ شروع ہوگا اور اس میں ہر مسلک کا ایک عالم کو بٹھا لیا جائے گا اور ایسے ایشوز کو ڈسکس کیا جائے گا کہ جو مختلف فی ہیں یا جو جن کی وجہ سے کوئی ایشوز ہیں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ جاتے ہیں ایسے پروگراموں میں یا ایسے پروگرام ہونے چاہیے؟ بالکل نہیں ہونے چاہیے، غلط ہے اور ہم کنڈیم کرتے ہیں. ہم نے اس موضوع پر کافی کام بھی کیا ہے اور ہم ایسے موضوعات کو شدید ترین طریقے سے کنڈیم کرتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں، میں اس رمضان میں چلا گیا، پچھلے 5-4 سالوں سے میں نہیں جا رہا تھا. جیسے آپ نے خود فرمایا، جس کو بات کرنی ہے تو وہیں جامعہ میں آ جاتا تھا. اور پیام صبح جو دنیا ٹی وی کا جس کا آپ نے تذکرہ کیا، اس میں الحمدللہ قرآن سامنے رکھا جاتا ہے اور بہت اچھا پروگرام ہے، بہت اچھا پروگرام ہے. اس میں تمام مکاتب فکر کے علماء کو بلایا جاتا ہے، بڑے سالوں سے چل رہا ہے اور سالہ سال سے چل رہا ہے. کوئی فرقہ واریت کی بات نہیں ہوتی، خالص قرآن کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں، اس کا ترجمہ، اس کی تفسیر و حدیث. اچھا، دوسرے نمبر پر یہ بات ہے کہ یہ جو رمضان کے اندر، آپ مجھے بتائیے، ہمارے پاکستان میں رمضان میں میڈیا چینل پر وحدت الوجود پر بات ہوئی ہے. مجھے آپ بتائیں، وحدت الوجود کو کوئی جانتا ہے؟ مردے سنتے ہیں یا نہیں سنتے، اس پر بات ہوئی ہے. کیا یہ آج کے دور کا مسئلہ ہے؟ یعنی آپ دیکھیں نیاز پر، فاتحہ خوانی پر، یعنی یہ وہ مسائل ہیں کہ جو آج قوم کی، امت کی نہ ضرورت ہے، نہ اس سے آپ امت کو جوڑ سکتے ہیں، نہ اس سے آپ امت کے اندر. اچھا، پچھلے کوئی 1300 سال پہلے کی کوئی شخصیت وہ گزر چکی، ارے بھائی کوئی مسلک والے اس کو اچھا کہتے ہیں، کوئی برا کہتے ہیں، لیکن فرض کرو کہ وہ اچھا تھا یا برا تھا، آج پاکستان کی وہ ضرورت ہے یا اسلام کی ضرورت ہے؟ یا وہ مسائل جو 1400 سال میں حل نہیں ہوئے وہ میں اور آج بیٹھ کے آپ حل کرنے کی کوشش کریں، کیسے کریں؟ میں اس سلسلے میں ایک چھوٹا سا آپ کو بتا دوں، دبئی میں ایک مرتبہ اردو ٹی وی چینل پہ بات ہو رہی تھی تو بحث اس پر ہوئی 20 تراویح ہے کہ 8 تراویح. تو وہ ایک صاحب 20 تراویح پہ زور دے رہے تھے، دوسرے صاحب 8 تراویح پہ. میں کونے میں بیٹھا، چپ ہو کر کے بیٹھا رہا. تو بیٹھا رہا خاموش، کوئی بات نہیں کر رہا تھا. اینکر نے مجھے طرف مخاطب ہو کر کے کہا، صاحب کچھ آپ بولیں. میں نے کہا نہیں میں کچھ نہیں کہتا. کہ نہیں آپ بولیں نا، پارٹیسپیٹ کریں. وہ میں نے کہا دیکھیں جی، یہ دونوں نیک حضرات ہیں، نیک ہیں، تقوی والے بڑے لوگ ہیں، تو یہ بڑی بات کر رہے ہیں، نیک ہے نا.
20 होनी चाहिए, उसका इतना जज्बा है, लोग 20 रकातें पढ़े। दूसरा कह रहे हैं 8 रकातें भी, तो ये 8 और 20, मेरा दिमाग तो इस वक्त दुबई के नाइट क्लबों की तरफ चल रहा है। रमजान के इस आखिरी अशरे के अंदर भी मेरे वो बिरादरान इस्लाम जो नाइट क्लबों में और सड़कों पे और शॉपिंग सेंटरों और बाजारों में, मेरा दिमाग तो इस वक्त चल रहा है, उनको किसी तरह मैं मिन्नत जारी करके मस्जिद में पकड़ के ले आऊं, फिर चाहे वो 4 रकातें पढ़ लें, सजदा खुदा के सामने जमीन नियाज झुका के चाहे 6 पढ़ लें, चाहे 12 पढ़ लें, मुझे उससे परवाह नहीं है, मेरा तो दिमाग उधर चल रहा है। तो असल करने की हमारी मस्जिद में हज़रत यहाँ पे लोग आते हैं, 8 पढ़ के चले जाते हैं, 10 पढ़ के चले जाते हैं, 12 पढ़ के चले जाते हैं, बहुत सारे वो कुछ दिन 8 पढ़ के जाते हैं, कुछ दिन वो 20 पढ़ के जाते हैं, लेकिन हमने कभी भी इस मसले को डिस्कस ही नहीं किया। और अभी मैंने कुछ सालों से नोट कर रहा हूँ कि बहुत सारे दोस्त हमारे जो 8 पढ़ के जाते थे और वो 20 भी पढ़ते हैं। तो लेकिन आप YouTube पर चले जाएं, 8 और 20 पर जो आपको मुनाजरे मिलेंगे, और जो एक तरफ से हमारे कुछ मौलवी साहबान खड़े हो करके शदीद किताबें उठा करके सख्त तरीके से, दूसरी तरफ से तीसरी, क्या इस पर कभी मुनाजरा या टॉक शो हुआ? मसाजिद में कम होती नमाजियों की तादाद, बिल्कुल, क्या इस पर कभी हमने मुनाजरा किसके ऊपर गौर व फिक्र किया? तो करने का काम ये था, हम कहाँ चल पड़े। तो नाज़रीन, मुफ्ती ज़ुबैर साहब हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया आप हज़रात का भी। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा, अपनी दुआ मुझे याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।